पाकिस्तान से अंजू और उसके दोस्त नसरुल्लाह की अदालत में घूमते हुए तस्वीर सामने आई। ये वीडियो सामने आया है। अंजू नसरुल्लाह तस्वीर में अदालत परिसर में घूम रहे हैं। अंजू ने अपना चेहरा ढका हुआ है, नसरुल्लाह उसका हाथ पकड़ के घूमता हुआ दिख रहा है। अब आप ही सोचिए कि अंजू और नसरुल्लाह पाकिस्तान में क्यों घूम रहे हैं। अंजू का पहनावा काफ़ी कुछ कहता है। अंजू के चारों तरफ सुरक्षा घेरा है जिसमें अंजू नसरुल्लाह का हाथ पकड़कर जा रही है। और ये तस्वीर देखिए, ये अंजू की तस्वीर है। अपना जो चेहरा ढके हुए लड़की है ये अंजू है, और जो हाथ पकड़कर उसकी बाह पकड़कर उसके हाथ में हाथ डालकर जो लड़का सफ़ेद कुर्ता पाजामा में जा रहा है वो नसरुल्लाह है। और उसके बाद अंजू पहले कार में बैठती है, नसरुल्लाह उसके साथ कार में बैठता है। क्या ये लोग वकील हैं और ये सुरक्षाकर्मी साथ में क्यों? ये तस्वीर, ये जो वीडियो आया है, ये वीडियो काफ़ी कुछ कहता है। और क्या ये अंजू ने बुर्का पहना है? हाँ, आप कह सकते हैं कि बिल्कुल बुर्का ही है। अंजू का पहनावा क्या कुछ कहता है? तो प्रश्न अंजू के इस नए वीडियो पर, और ये बहुत साफ वीडियो है जिसमें अंजू अपने दोस्त नसरुल्लाह के साथ दिखाई दे रही है। तो प्रश्न ये भी उठता है कि क्या अब अंजू ने नसरुल्लाह से शादी कर ली है, क्योंकि अदालत में दोनों आए हैं। पाकिस्तान गई अंजू को लेकर कई तरह के दावे भी हो रहे हैं, कई प्रश्न उसकी इन वीडियोस को देखकर भी उठ रहे हैं। नसरुल्लाह और अंजू के बीच आखिर क्या चल रहा है? पाकिस्तान में मौजूद अंजू और उसके फेसबुक फ्रेंड नसरुल्लाह से फ़ोन पर बातचीत की है। इसमें अंजू का दोस्त एक बार फिर से अपनी बात से पलट गया है, और कल तक अंजू के साथ किसी भी लव एंगल से इनकार करने वाला नसरुल्लाह अब कह रहा है कि वह अंजू से शादी को तैयार है, बशर्ते अंजू तैयार हो जाए। तो नसरुल्लाह ने आज तक से बातचीत में अंजू से प्यार की बात को अब खुलकर स्वीकार किया है। और एक और बड़ी खबर इस समय आ रही है। पाकिस्तान में अंजू ने इस्लाम धर्म अपना लिया है, वो मुसलमान बन गई है। मेरे परिवार को अंजू पसंद आ गई है, लेकिन अब जो खबर आ रही है, नसरुल्लाह ने कहा, लेकिन अब जो खबर आ रही है वो कि अंजू ने अपना नाम बदलकर फातिमा रख लिया है। पाकिस्तान में अंजू ने अपना धर्म परिवर्तन कर लिया है। वो अब इस्लाम धर्म में दाखिल हो चुकी है और उसने अंजू से बदलकर अपना नाम भी फातिमा रख लिया है, यानी कि नाम तक उसने अपना बदल लिया है। ये खबर भी इस वक्त आ रही है, और अब ये तय हो चुका है कि अंजू ने। और आइए इस समय हम आपको सीधे पेशावर लिए चलते हैं। शहाबुद्दीन हमारे साथ हैं। शहाबुद्दीन, बताइए अंजू और नसरुल्लाह के बारे में क्या खबर है, और क्या अंजू ने इस्लाम धर्म अपना लिया है, नाम बदल लिया है? जी बिल्कुल, ये अंजू जो चंद दिन पहले यहाँ पाकिस्तान पहुंची थी पेशावर, और यहाँ पे एक दूर अफ्तादा इलाका है दीर, विले दीर बाला, वहाँ पे नसरुल्लाह नामी लड़के के साथ जब उनके साथ दोस्ती हो गई फेसबुक पे, तो वो वहाँ पर पहुंच गई। लेकिन कल रात तक उनका कहना था कि उनके चूंकि वहाँ पर निकाह की अदालत में केस चल रही है तो वो वापस जाके वो निपटाएंगे, फिर वो आएगी। लेकिन अचानक आज वो दोनं अदालत को, पहले तो उन्होंने इस्लाम कबूल कर ली और घर पे उनका सब कुछ हो गया। इस्लाम कबूल करने के जो लवाज़िमात थे वो कर लिए। फिर उन्होंने दीर बाला के डिस्ट्रिक्ट सेशन जज की अदालत में पहुंच गए और वहां पर गवाहों की मौजूदगी में निकाह भी कर लिए। और इस बात की तस्दीक पुलिस के जो सरबराह है मलाकन डिवीजन के DIG मलाकन डिवीजन, उन्होंने भी इसकी तस्दीक कर दी कि अंजू ने इस्लाम कबूल करके उनका नाम फातिमा रख दिया है, और उन्होंने निकाह भी नसरुल्लाह के साथ कर ली है। अब शहाबुद्दीन, ये भी बताइए कि अंजू के वापस भारत आने की क्या खबर है? फिलहाल तो उनके जो भारत वापस जाने का जो खबर रात को थी, तो उनका कहना था कि मैं वापस भारत जा रही हूँ क्योंकि वहाँ मैं मेरे 2 बच्चे हैं और मैं निकाह में हूँ, तो वो केस में निपटाऊंगी। लेकिन अब जबकि अचानक उन्होंने इरादा तब्दील कर दिया और उन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया, अपना नाम भी इस्लामी फातिमा वो रख लिया है और निकाह भी नसरुल्लाह के साथ हो गई। तो अभी इसके बाद जब वो मीडिया के सामने आएंगे, बात करेंगे, तो तफसील
بھی سامنے آ جائے گی کہ وہ کب بھارت واپس جا بھی رہی ہے کہ نہیں، کیونکہ اب مشکل ہو گیا ہے کہ وہ بھارت واپس چلی جائے۔ شہاب الدین، کیا انجو نے اور نصر اللہ نے بار بار جھوٹ بولا ہے ہر بات کو لے کر؟ یہ ہر بار جب انہوں نے بات کی ہے تو پہلے جب انہوں نے، آپ ویڈیو دے سکتے ہیں کہ وہاں پہ جو فوٹو شوٹ اس نے کیا ہے اور ساتھ ہی تصویریں نکالی ہے، تو نصر اللہ تو اس نے ایسی کوئی بات نہیں کی، لیکن انجو جو کہہ رہی تھی کہ وہ 3 دن بعد واپس بھارت چلی جائے گی اور پھر اس کے بعد وہ جب وہاں تنسیخی نکاح ہو جائے گی تو پھر وہ آئے گی، لیکن اب اچانک انہوں نے، تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے جھوٹ بولا تھا۔ اب وہ آئی ہے اور انہوں نے اسلام قبول کر کے نکاح کر لی ہے، تو ابھی تفصیلات تھوڑی دیر میں آئے گی، کیونکہ ابھی نکاح بھی منظر عام پر نہیں آئی، کیونکہ وہ ڈسٹرکٹ انسٹرکشن جج کی عدالت میں جب گئے ہیں تو پولیس نے پورے علاقے کو کارٹن آف کر دیا ہے اور وہاں پر میڈیا اور کسی اور کو عدالت کے احاطے میں جانے کی اجازت نہیں تھی، سخت سیکیورٹی کے انتظامات کی گئے ہیں، لیکن ابھی جب ان کو پولیس ڈی آئی جی کے مطابق ان کو گھر منتقل کر دیا ہے بحفاظت اور ان کے نکاح کے بعد، تو ابھی ہو سکتا ہے کہ وہ اپنا کوئی بیان ریکارڈ کر کے جاری کر دے یا میڈیا کے ساتھ بات کر لے۔ جی شہاب الدین، انجو تو پہلے سے شادی شدہ ہیں، ان کا طلاق بھی نہیں، اس کا طلاق بھی نہیں ہوا ہے، ایسے میں کیا یہ نکاح ہو سکتا ہے؟ جی یہاں پر ہمارے قوانین کے مطابق اگر ایک نکاح ہو تو اس کی دوسری نکاح نہیں ہو سکتی، لیکن اگر ایک دوسرے مذہب کی لڑکی وہ اپنا مذہب چینج کر کے، وہ تبدیل کر کے وہ اسلام قبول کر لے تو محمد اللہ ہماری یہاں پر جو قانون ہے اس کے مطابق پھر وہ نکاح ہو سکتی ہے۔ مطلب ایک شادی شدہ لڑکی بنا طلاق کے دوسرے ویکتی سے شادی کر سکتی ہے؟ جی بالکل، یہاں ہمارے جو قانون ہے محمد اللہ اس کے مطابق اگر دوسرے مذہب کے کوئی لڑکی وہ اسلام قبول کر لے تو آلریڈی انجو نے اسلام قبول کر کے اپنا نام فاطمہ رکھ لیا ہے، تو اس کے مطابق ان کی نکاح صحیح ہے۔ یہاں پر چونکہ پاکستان میں ایسا نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کی کوئی لڑکی جو ہے نا پہلے سے شادی میں ہو اور وہ اس نکاح کے بعد کوئی دوسری نکاح کر لے اور دوسری شادی کر لے، یہ نہیں ہو سکتا، نہ قانون میں ہو سکتا ہے نہ اسلام میں ہو سکتا ہے، لیکن چونکہ یہ دوسرے مذہب تو اس میں محمد اللہ نے یہ ہے کہ وہ پھر جو ہے نا وہ شادی کر سکتی ہیں۔ لیکن اب بھارت میں تو انجو کا ابھی طلاق نہیں ہوا ہے، تو ایسے میں یہ معاملہ تھوڑا سا الجھتا ہوا نہیں دکھ رہا ہے شہاب الدین آپ کو؟ جی بالکل، یہ معاملہ ایسا ہی ہے، کیونکہ انجو کا یہی کہنا تھا کہ وہ 3 دن بعد واپس چلی جائے گی، کیونکہ ان کے شوہر کے ساتھ ان کا تنسیخی نکاح کا معاملہ عدالت میں چل رہا ہے، تو وہ نمٹا کے پھر وہ شادی کریں گے، لیکن معلوم نہیں ابھی یہ انجو اور نصر اللہ جب تفصیلات بتائیں گے کہ یہ کیوں یہ اچانک یہ فیصلہ کر لیا، شاید کہ انجو جو ہے نا اس کے محبت میں اتنے گہرائی تک وہ چلی گئی کہ وہ 2-3 دن جب یہاں پر رہی ہے تو انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہوگا کہ اسلام قبول کر کے وہ شادی کر کے، کیونکہ انہوں نے بھی وکلاء کے ساتھ اور قانونی ماہرین کے ساتھ صلاح مشوروں کے بعد جو ہے نا یہ کام کیا ہے کہ یہاں پر پاکستان کے قوانین کے مطابق شادی ہو سکتی ہے، تو شاید کہ ان کا یہ خیال تھا کہ چونکہ انڈین قوانین کے مطابق اگر ایک لڑکی نکاح میں ہے تو وہ دوسری نکاح نہیں کر سکتی، لیکن یہاں پاکستان میں قانونی ماہرین کے ساتھ جب ان کے صلاح مشورے ہو گئے ہوں گے تو انہوں نے مشورہ دیا ہوگا کہ اسلام قبول کر لے تو پھر یہ نکاح کر سکتی ہے، تو اس کی وجہ سے انہوں نے شہاب الدین یہ بڑا الجھا سا معاملہ لگ رہا ہے۔ اب تو انجو کے 2 شوہر ہو گئے، کیونکہ بھارت میں بھی ان کے ایک شوہر ہیں، ایک پتی ہیں، اب ایک پاکستان میں بھی ہو گئے، اب یہاں آئیں گی تو یہاں تو بنا طلاق کے آپ دوسری، ہمارے یہاں تو آپ شادی کر نہیں سکتے ہیں، تو اب پتہ نہیں وہ جائیں گی بھی یا نہیں جائیں گی، کیا لگ رہا ہے آپ کو؟ وہ بھارت آئیں گی بھی یا نہیں آئیں گی؟ کہہ رہی ہیں
अंजू कह रही है कि भारत आएगी या कुछ इस तरह की जानकारी आपको मिल पाई है? तो ये तो अंजू से पता चलेगा, जो अभी फातिमा नाम है उसका, तो उनसे पता चलेगा और नसरुल्लाह से। लेकिन अभी मुश्किल ही नजर आ रहा है, क्योंकि अभी तो ये दो शौहर तो नहीं हो सकते कि एक पाकिस्तान में शौहर होगा, दूसरा भारत में शौहर होगा। तो इस वजह से मामला तो ये सही है कि उलझा हुआ है, लेकिन मेरे ख्याल में कि अब तो मुमकिन नहीं है कि वो वापस भारत आ सके। ठीक है, क्योंकि ये तो हो नहीं सकता कि वो कैसे जो है ना एक निकाह के ऊपर दूसरी निकाह कर के, और वो इंडियन कवानीन के मुताबिक वो कर नहीं सकती। तो इस वजह से बहुत मुश्किल हो गया। लेकिन फिर भी ये तफसील और ये चीजें सारे नसरुल्लाह और फातिमा यानी अंजू के से जो है ना पता चलेगा कि उनके आगे इरादे क्या है।